तक हमारी जो पॉलिटिकल जमातें हैं वो आपस में इस पे कोई इसका कोई कंक्लूजन नहीं निकाल पाई हैं। हमारे पास कोई इस वक्त डेट मौजूद नहीं है कि इलेक्शंस कब होते हैं, लेकिन एक नजर डालते हैं यूसी इलेक्शंस। जनाब, जो हम बात की जा रहे थे इस्लामाबाद के कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद ये इलेक्शंस ना हो पाए और बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि वोटर्स पहुंच गए और इलेक्शन कमीशन का अमला ये इलेक्शंस कराने के लिए यानी बैलेटिंग पेपर्स और मुख्तलिफ जो और तैयारियां होती हैं वो मुकम्मल ना हो पाएं। आइए देखते हैं कि इसके ऊपर क्या तज्जिया। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं फॉर्मर सेक्रेटरी ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जनाब कंवर दिलशाद साहब। अस्सलाम वालेकुम कंवर साहब। सब हमारे साथ मौजूद होने के लिए क्या सिलसिला बना, कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद इलेक्शंस क्यों ना हो पाए? देखो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूद जज साहब ने जो फैसला सुनाया जी, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मशावरत नहीं की। सबसे बड़ी अहम बात यह है कि वजारत दाखिला ने जो 19 दिसंबर को जो नोटिफिकेशन किया लोकल गवर्नमेंट के हवाले से, वो खुद उनकी कानून के मुताबिक उनके लोकल एक्ट के तहत उनकी खिलाफ वर्जी थी। उसका जो सेक्शन 4 जो है उसमें ये वादा लिखा हुआ है कि जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान शेड्यूल जारी कर दे तो किसी किस्म की भी तब्दीली नहीं की जा सकती। अब उसके बावजूद भी वजारत दाखिला ने अचानक यानी इलेक्शन से 11 दिन पहले उन्होंने 125 यूनियन काउंसिल का एक नोटिफिकेशन कर दिया, जबकि कानून में 101 का दर्ज थी और 101 के मुताबिक ही इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपने तमाम इंतजामात मुकम्मल किए हुए थे, बैलेट पेपर छप गए थे। लेकिन अचानक जब ये नया एक बुरहान पैदा हो गया कानूनी तौर पर, तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने पहले तो वजारत दाखिला के नोटिफिकेशन को 21 दिसंबर को मुस्तरद कर दिया कि ये आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। लेकिन जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया तो वहाँ 2 जजों की मुख्तलिफ राय है। ये बहुत अहम मामला मैं आपको बता रहा हूँ, ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू है। वहाँ 2 जजों के मुख्तलिफ राय आ गई। पहले जो चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, तो उन्होंने कहा कि जो हमारा जो लोकल गवर्नमेंट इस्लामाबाद का जो एक्ट है उसका न 6 का हवाला दिया कि हुकूमत जो है वो तब्दीली कर सकती है, लेकिन जो उसका सेक्शन 4 है उसमें लिखा हुआ है कि तब्दीली नहीं कर सकती और इलेक्शन कमीशन के मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकती। अब ये दोनों मुतजाद फैसले आने से इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान 2 राय पे खड़ा हो गया। सबसे बड़ी अहम बात ये हुई कि उसके बाद उन्होंने कहा कि 27 दिसंबर को आप स्टेक होल्डर से मशावरत करें। जब स्टेक होल्डर से मशावरत की, इसी दौरान हुकूमत चलेगी पार्लियामेंट में। उन्होंने कौमी असम्बली और सेनेट से हंगामी बुनियादों पर उन्होंने कानून साजी करवा ली। ठीक है कि प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने तो वापस कर दिया, लेकिन कानून साजी नहीं हो सकी। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने फैसला दे दिया कि जनाब इलेक्शन जो है वो इमीडिएटली 31 दिसंबर को कराया जाए। रात को 10 बजे आर्डर जारी कर रहे हैं और सुबह 9 बजे इलेक्शन होना है। तो फिर इलेक्शन में पाकिस्तान ने कहा हम चंद 8 घंटे में 12 घंटे में कैसे इंतजाम कर ले। 1000 पोलिंग स्टेशन है, 13,000 का अमला है, इसके बाद लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है। तो वाकई हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि हम आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते। हम प्रिजाइडिंग ऑफिसरों की हिफाजती जो होता है बाकायदा दस्ते होते हैं पुलिस के। साहब, ये तमाम आपकी बातों से मैं अग्री करती हूँ और अच्छा है कि आपने इसको इतना कॉम्प्रिहेंसिवली बताया। लेकिन देखिए, कुछ जो लोगों के जहनों में सवाल हैं, सबसे पहले तो आप मुझे बताएं कि क्या इस कार्रवाई की वजह से और जो भी ये सारी प्रोसीडिंग्स बनी हैं, आप नहीं समझते कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का रोल मुतनाज़ा होता है? ऑलरेडी पीटीआई इसके हवाले से कई दफा बात कर चुकी है एंड फॉर अ लॉट ऑफ पीपल दिस सीम्स लाइक रेजिस्टेंस। यानी आपकी इंतजामी उमूर अपनी जगह, क्या ये प्योरली इंतजामी वजूहात की वजह से ये इलेक्शन नहीं हो पाए? ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान आ रहा है। आप समझते हैं कि कोई रद्दोबदल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में होगी इसके बाद? इसकी खुशआइंद बात यह है कि इलेक्शन में पाकिस्तान तैयारी मुकम्मल कर रही है और उसमें यह है कि अभी इन्होंने जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने जो हाई कोर्ट में जवाब दाखिल कराया उसमें क्या हमें कम से कम 7 दिन दे दें। उन्होंने उसी रात को भी ये कहा कि हमें 7 दिन दे दें या 3 दिन दे दें तो हम ताकि तैयारी मुकम्मल कर लें, लेकिन ऑनरेबल जज ने नहीं उनको राय दी गई। अब उन्होंने कहा कि हम 1 हफ्ते में इंतखाब करवा देते हैं। आप पुराने हिसाब के जो है हमारे 101 यूनियन काउंसिल के हवाले से, और वो आप हमें 1 हफ्ते हमें मोहलत दी जाए। उस 1 हफ्ते की मोहलत मिली नहीं है, लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तैयारियां मुकम्मल कर ली है। तमाम पोलिंग स्टाफ भिजवा दिया गया है, मटीरियल भिजवा दिया गया है।
ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ ان کو اجازت دے گی تو ایک ہفتے میں یہ الیکشن جو ہے. اچھا، اگر اس کو کنور صاحب ایک پریسیڈنس کے طور پہ دیکھتے ہیں، دیکھیں اس وقت ملک میں پچھلے 10 مہینوں سے یہی گفتگو ہو رہی ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں، کیا موجودہ رجیم اپنا ٹرم پورا کرے گی یا نہیں کرے گی. اگر آپ کو یاد ہو، ہم نے اس بارے میں پہلے بھی بات کی تھی کہ 180 دن میں تیاری مکمل نہیں تھی. الیکشن کمیشن نے کہا ہمیں وقت چاہیے. اس وقت جو صورتحال ہے، ملک کے جو حالات ہیں، الیکشن ڈیٹ جو بھی اناؤنس ہوتی ہے، کیا تیاریاں آلریڈی کی جا چکی ہیں؟ کراچی میں اگر بات کی جائے تو حلقہ بندیوں کی دوبارہ سے ایک ذکر آیا ہے. ایم کیو ایم کے جو تمام مختلف فیکشنز ہیں، اس کے اوپر بھی ایک سیگمنٹ کریں گے، وہ یکجا ہو رہے ہیں. اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ جی حلقہ بندیوں کے اوپر بات شروع ہوگی. تیاری کیسی ہے نیشنل الیکشنز کے لیے، چاہے وہ اپریل کے مہینے میں ہو یا اکتوبر کے مہینے میں ہو؟ اصولی طور پہ یہ درست کہا آپ نے کہ یہ صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومت جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹ انتخابات کرانے میں سنجیدہ نہیں ہے. آپ حیران ہوں گے کہ جون میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ جناب یونین پوسٹ پہلے 51 تھی، انہوں نے 101 کر دی. وزارت داخلہ نے ایٹ دی 11th آور امیڈیٹلی اس وقت الیکشن پاکستان کو اپنا شیڈول تبدیل کرنا پڑا. اب جب تمام تیاری مکمل ہو گئی تو 11 دن پہلے انہوں نے 101 125 کر دی. یعنی اس میں وفاقی حکومت بھی سنجیدہ نہیں. اس طرح سندھ گورنمنٹ میں بھی حالات بڑے سیریس جا رہے ہیں. وہاں بھی ایم پی اور حکومت جو ہے ان کا آپس میں بڑے شدید آپس میں اختلافات ہو رہے ہیں. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ انتخابات نہ کروائیں، حلقہ بندی آسروں کرائیں، پاپولیشن کا جو ہو رہا ہے سینسس اس کے بعد فیصلہ کروائیں. پنجاب میں ابھی تک قانون سازی نہیں ہو سکی. یعنی لوکل گورنمنٹ کا جو انتخاب کی جو ہوتا ہے قانون سازی، وہ 3 دفعہ تبدیلی کی گئی، 2019 میں، 2020 میں، 21 میں اور 22 میں. ابھی تک اس میں قانون سازی نہیں ہوئی. اسی طرح اسلام آباد میں قانون سازی بار بار تبدیل کر رہے ہیں، ترمیم کر رہے ہیں. تو صدر مملکت نے بڑا اچھے انداز سے وہ واپس کر دیا کہ جی پہلے تو آپ جو ہے یہ غیر جمہوری طریقے سے آپ نے یہ قانون سازی کروائی ہے. یہ ساری چیزیں نظر آتی ہوئے ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ وفاقی ہو صوبائی ہو، یہ حلقہ یہ نہیں اپنا سنجیدہ نہیں ہے. یہ تو بڑا اچھا ہو گیا کہ خیبر پختونخوا میں انتخابات ہو گئے، بلوچستان میں بھی ہو گئے، لیکن سندھ اور پنجاب اسلام آباد کے بارے میں بڑا کنٹروورشل پیدا ہو رہا ہے. بڑا ویزا ٹھیک ہے الیکشن کے پاکستان میں، اور یہ جمہوری اقدار اور جمہوری طریقوں کے عین مخالف نظر آ رہا ہے. یعنی ایک طرف اگر ہم جمہوری اقدار کی بات کریں، اگر ہم ووٹ کی بالادستی کی بات کریں کہ جی اس وقت جو حکومت اسٹیبلشڈ ہے، جو لوگ پارلیمان میں موجود ہیں وہ لوگوں کا ووٹ لے کر آئے ہیں، تو اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ پنجاب اور سندھ کے صوبوں میں کیوں نہیں ہو پاتا، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. انفارچونیٹلی یہ کنٹروورسی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی اپنے لپیٹ میں لے رہی ہے اور تمام جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان بنا رہی ہے. پاکستان کی اسٹیبلٹی کے لیے الیکشنز بہت ضروری ہیں. کنور صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. اس وقت لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی بیک ود مور اسٹوریز. اسٹے ود اس اینڈ کیپ واچنگ آج پاکستان.